अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी वाईटी फैमिली। अल्लाह पाक मेरे तमाम देखने वालों को जहाँ भी हैं खुश रखे, आबाद रखे, उनकी तमाम परेशानियाँ बीमारियाँ दूर करें। आज का आप लोगों ने मेरा टाइटल देखा, थंबनेल देखा। रात से एक ख़बर गर्दिश कर रही है जो कि हकीकत पे मबनी है। दिल को दहला देने वाली, दिल को दुख देने वाली ऐसी ख़बर जो कि एक माँ बाप पे तो क़यामत, उस फैमिली पे तो क़यामत है ही, लेकिन वहाँ के रहने वालों पे भी ये किसी दुख भरी दास्तान से कम नहीं है, दुख भरी बात से कम नहीं है। मारूफ़ आलिम दीन हमारे मौलाना तारिक जमील, जिनको कौन नहीं जानता, दुनिया भर के लोग उनकी शख्सियत से वाकिफ़ हैं, जिनको कौन नहीं सुनता। अपने दीनी मामलात के हवाले से मशहूर होने वाले मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील का इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। जब ये ख़बर आई तो उस ख़बर को आने के बाद हमारे सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे, टिकटॉक पे न जाने किस किस तरह की ख़बरें आई गईं। यानी कुछ ऐसे लोगों ने भी इस ख़बर से फ़ायदा उठाया जो कि मौलाना तारिक जमील साहब के अगेंस्ट बात करते हैं, उन पे तनकीद करते हैं। वो लोग ये नहीं सोचते कि ये मामला, ये बात ऐसी है जो कि मैं समझती हूँ किसी भी माँ बाप के लिए, मतलब कि हर माँ बाप चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में उसकी औलाद को कभी कोई एक, कहते ना, सुई भी ना चुभे। लेकिन जब एक माँ बाप की जवान औलाद इस दुनिया से जब चली जाती है तो सोचें कि उस माँ बाप पे, उस फैमिली पे क्या क़यामत टूटती है। जहाँ यहाँ पे एक क़यामत की ख़बरें आनी शुरू हुई कि मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील का इंतकाल हुआ, वहाँ पे एक चीज़ मुझे बहुत हर्ट कर गई कि जो यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे काम करने वाले लोग हैं, उन्होंने इस मौत का भी फ़ायदा उठाने से गुरेज़ नहीं की। यानी ऐसी ख़बरें वो फटाफट उन्होंने लगानी शुरू कर दी, बिना किसी तस्दीक के, बिना किसी जाने कि मौलाना तारिक जमील के किसी दुश्मन ने उनके बेटे को शूट कर दिया, उनको हलाक कर दिया। वो लोग ये नहीं सोचते कि हमारे मुल्क का, हमारे जो ये आलिम दीन, जो बहुत बड़े आलिम दीन है, ज़ाहिर सी बात है मौलाना तारिक जमील को कौन नहीं जानता, पूरी दुनिया जानती, तो क्या इमेज जाएगा। बिल्कुल, जहाँ पे आपकी जो फ़ेम होती है, शोहरत होती है, उसके कहीं बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी होते हैं, लेकिन बहुत जगह पे इसके नुकसानात भी होते हैं। तो इसी नुकसान की बात यही करते हुए अब मैं आगे बढ़ूँगी कि इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए जो उनके तनकीद करने वाले लोग हैं, और कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस मौत का भी फ़ायदा उठाया अपने चैनल्स को चमकाने के लिए, कि उल्टे सीधे जो वीडियोस लगानी शुरू कर दी कि मौलाना तारिक जमील के बेटे के साथ क्या हुआ। लेकिन वहीं पर उनके बेटे ने इतने बड़े सानिया को आने के, पेश होने के बाद, जब इंसान अपने होश में नहीं होता, लेकिन उन्होंने अपने लोगों को तसल्ली देने के लिए और ऐसे लोगों का मुंह बंद कराने के लिए, उनके जो बड़े बेटे यूसुफ हैं, तो उन्होंने आके एक वीडियो चलाई जो कि बहुत अच्छा किया, ताकि उन लोगों का मुंह बंद हो जो कि गलत ख़बरें फैला रहे हैं। होता क्या है, जब यानी पाकिस्तान में तो रहने वाले लोगों को कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं से पता चल जाता है, लेकिन पाकिस्तान से बाहर जो लोग हैं, यूके में, कनाडा में, तो वो लोग परेशान होते हैं कि आखिर हुआ क्यों। क्योंकि बहुत से लोगों के ये कहते हैं ना, फैंस होते हैं, बहुत से इनके चाहने वाले होते हैं, तो वो परेशान हो जाते हैं। और यहाँ पे क्या होता है कि जब कोई सच भी बोलना चाह रहा होता है, जो सही खबर भी दे रहे होते हैं, वो भी इनके साथ मिक्सअप हो जाती हैं कि क्या हुआ क्या है। तो उनके बड़े बेटे ने, यूसुफ साहब ने आके बताया कि उनका भाई, जो कि यानी बचपन से ही बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार था, बहुत ज़्यादा जो कहते हैं ना, साइको हो जाता है इंसान, और उसका 6 सालों से इलाज चल रहा था, उनको इलेक्ट्रिक शॉक दिए जाते थे। लेकिन एक वक्त आता है जब इंसान मुसलसल बीमार रहने लग जाता है, एक वक्त आता है जब वो ख़ुद को ख़त्म करने की कोशिश करता है। और हुआ ही ऐसा कि उनके बेटे ने अपने आप को ख़ुद शूट कर लिया, वहाँ के मौजूद जो सिक्योरिटी गार्ड है उनसे गन छीन के, और अपने आप को शूट कर लिया।
تو یہاں پہ میں ان لوگوں کو کہوں گی جنہوں نے فیک خبریں چلائی ہیں، بہت دکھ ہوا کہ آپ ان کا ویٹ کریں کہ ان کی وہ تصدیق کریں گے کہ وہ کیا ہوا ہے، کیا معاملہ ہوا ہے. لیکن یہاں پہ میں کہوں گی کہ پاکستان میں لوگ اتنی مکس اپ کر دیتے ہیں، سچائی اور جھوٹ کو مکس اتنا کر دیا جاتا ہے کہ عوام پریشان ہو جاتی ہے، باہر کی پبلک پریشان ہو جاتی کہ آخر ہوا کیا ہے. بس بات کو میں مختصر کروں گی کہ میں مولانا طارق جمیل سے، ان کے اہل خانہ سے، ان کے چاہنے والوں سے افسوس کروں گی اس معاملے پہ، اس اتنے بڑے دکھ پہ، ثانیہ پہ میں اپنی طرف سے دکھ کا اظہار کروں گی، اور اللہ پاک سے میں بھی اور آپ بھی سب مل کے مولانا طارق جمیل اور ان کے اہل خانہ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کے جو ہے یہ وقت ہے اس کو کاٹے، اور اللہ پاک ان کو صبر جمیل عطا کرے، اور ان کے بیٹے عاصم کے درجات بلند کرے، کیونکہ وہ ایک بیمار تھے، ڈپریشن کے شکار تھے. یہاں پہ اگر جو ان کے تنقید کرنے والے لوگ ہیں، جو ان کے بارے میں نیگیٹو سوچنے والے لوگ ہیں، وہ خودکشی کو بھی، کہ لوگوں کو خود یہ درس دینے والے ہر طرح کے ظاہر سی بات ہے، جو اسلامک یہ ہمارے عالم دین ہیں، تو اس کے حوالے سے یہ اپنے جو بیانات دیتے رہتے ہیں، لوگوں میں علم بانٹتے ہیں اسلام کے حوالے سے، دین کے حوالے سے، اور وہیں پہ جہاں پہ ہمارے مذہب میں خودکشی حرام ہے، تو اس چیز کو لے کے بھی جو لوگ نیگیٹو اب یہ ویڈیوز بنا رہے ہیں کہ انہی کے بیٹے نے خودکشی کر لی اور کیوں کی، جبکہ یہ تو خود عالم دین ہے. تو میں ان لوگوں کو کہوں گی کہ خدا را یہ وقت نہیں ہے نیگیٹیوٹی پھیلانے کا، یہ وقت ہے ان کے دکھ میں ساتھ دینے کا، یہ وقت ہے ان کے لیے دعا کرنے کا کہ اللہ ان کو صبر دے، ان کی فیملی کو صبر دے. اور اس بات کو یہاں پہ ان کے بڑے بھائی یوسف نے کلیئر کر دیا کہ یہاں میرا بھائی بچپن سے ہی ڈپریشن کا شکار تھا، اور ڈپریشن کا مریض کچھ بھی کر سکتا ہے. انہوں نے یہاں تک کہ بتایا کہ ان کا علاج چل رہا تھا، ان کو الیکٹرک شاک دیے جا رہے تھے کہ ان کی کنڈیشن سٹیبل ہو. لیکن کہتے ہیں کہ ایک ہوتی نا خطرناک قسم کی ڈیزیزز، لیکن اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے ڈپریشن، سٹریس، انزائٹی، جو انسان کو اندر ہی اندر ختم کر دیتا ہے. اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو مارنے کی ترکیبیں ڈھونڈتا ہے، اور اس کا ہی انہوں نے فائدہ اٹھایا کہ ان کے گھر میں کوئی بھی موجود نہیں تھا. انہوں نے اپنے سیکیورٹی گارڈ کو اندر بلایا، ان سے گن چھینی اور اپنے آپ کو ختم کر لیا. یعنی روز روز کی تکلیف سے انہوں نے اپنے آپ کو آزاد کر لیا. وہ مینٹلی سٹیبل نہیں تھے. یہاں پہ اگر کوئی دین کو بیچ میں لے کے آتا ہے تو یہ غلط ہے. کہیں پہ انسان کبھی پازیٹیو بھی سوچے. تو بس میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہوں گی کہ زیادہ سے زیادہ ان کے صبر کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کی فیملی کو صبر دے، اور جس اذیت سے ان کے بیٹے عاصم گزرے ہیں، اللہ پاک ان کی آگے کی منزل آسان کرے. بس میں لوں گی آج کے اس چھوٹے سے ولاگ سے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.